अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ व्लॉग में खुश आमदेद। मैं हूं अंजुम फ़ारूक। रियासत के सिवा किसी भी इदारे या गिरोह की तरफ से मुसल्लह कार्रवाई या ताकत का इस्तेमाल नाकाबिले बर्दाश्त है। ये बयान आया है आर्मी चीफ़ की तरफ से। वैसे उन्होंने ये बयान दहशत गर्दी, इंतहा पसंदी और फ़िरका वारियत के तनाज़ुर में दिया है, मगर अगर इसको 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात के साथ जोड़ा जाए तो बहुत सी गिरहें खुल जाती हैं। दूसरी तरफ वफाकी हुकूमत ने और वजारत दिफा ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर अलग अलग अपीलें दायर की हैं। वफाकी हुकूमत कहती है कि जो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियंस का ट्रायल है, उसके ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया था वो उसको कलअदम करार दिया जाए, क्योंकि ये फ़ैसला ठीक नहीं था। उन्होंने इस्तदा की है कि अपीलों के फ़ैसले तक 5 रुकनी बेंच का फ़ैसले के ऊपर स्टे ऑर्डर भी जारी कर दिया जाए, ताकि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो ट्रायल है उसको मुमकिन बनाया जा सके या आगे बढ़ाया जाए। दूसरा, उन्होंने कहा है कि ये बेंच ही ठीक नहीं बना था, क्योंकि मिलिट्री कोर्ट्स केस के अंदर जो बेंच बनाया गया था वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत नहीं बनाया गया था। तो इसलिए जब बेंच ही गैर कानूनी है तो उसका फ़ैसला भी गैर कानूनी है। इसलिए उन्होंने इस्तदा की है कि इस फ़ैसले को कलअदम करार दे दिया जाए। दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा है कि हम तमाम मुल्ज़िमान का मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल नहीं चाहते हैं, सिर्फ 102 लोगों का ट्रायल करना है जिनके ऊपर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दफ़ात लगी हुई हैं और जिन्होंने डायरेक्टली फ़ौजी तनसीबात को नुकसान पहुँचाया है। दूसरी तरफ जो हमारे वजारत दिफा है उसने अपनी एक अलग इस्तदा की है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपील दायर की है उन्होंने भी, और उन्होंने कहा है कि जो आर्मी एक्ट की और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की जो दफ़ात थी उनको जो कलअदम करार दिया गया है ना, आर्मी एक्ट के सेक्शन 59 की सब क्लास 4 और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की 2D1, वो आप उसको बहाल कर दिया जाए, क्योंकि उससे नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान हुआ है और उससे बहुत बेचैनी है, बेइज़्तिराब है। तो इसलिए ये अपीलें सामने की गई हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो वफाकी हुकूमत ने इतना बड़ा स्टेप लिया है, उससे पहले सिंध हुकूमत ने भी अपीलें दायर की थी। आज 2 अपीलें आज दायर होगी। हो सकता है पंजाब हुकूमत भी कल या परसों या मंडे ट्यूसडे को अपीलें दायर कर दे और उसके बाद अगले 14 दिनों के अंदर इन अपीलों को सुना जाएगा। सवाल ये पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी। अब सुप्रीम कोर्ट इन अपीलों को, अपने ही फ़ैसले को कलअदम करार दे देगी? क्या सुप्रीम कोर्ट जो 5 रुकनी बेंच का फ़ैसला था उसको बरकरार रखेगी और मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर नहीं होगा ट्रायल सिविलियंस का, जो PTI के 102 वर्कर्स हैं? तो ये मेरे हिसाब से बहुत बड़ा इम्तिहान है, सुप्रीम कोर्ट का भी बहुत बड़ा इम्तिहान है। इसके 2 बड़े अहम पहलू हैं। बेसिकली ये 102 लोगों का बेसिकली मसला नहीं है, ये बेसिकली उनके जो घर वाले हैं उनका इज़्तिराब है, बेचैनी है, बेकरारी है, परेशानी है। वो ज़ाहिर है परेशान है क्योंकि उनके बच्चे पकड़े हुए हैं और उनका कोई पता नहीं है कि उनका ट्रायल कब शुरू होगा, कब ख़त्म होगा। ट्रायल शुरू हो गया था मिलिट्री कोर्ट्स में, कुछ दिनों के अंदर, कुछ महीनों के अंदर वहाँ पे कंक्लूड हो जाता। जिन्होंने भरी होना था भरी हो जाते, जिनको सज़ा होनी थी वो सज़ा हो जाती और वो आगे फिर अपीलों के अंदर चले जाते। मगर अभी ये सारा मामला रुका हुआ है। एक तो उनकी बेचैनी है, उनके घर वालों की परेशानी है। दूसरा, वो फ़ौजी हैं जिनके जो बेचैन हैं, वो भी मुस्तरब हैं कि कल को अगर इस दफ़ा मिलिट्री के तनसीबात के ऊपर हमला करने वालों को कैफ़रे किरदार तक ना पहुँचाया गया और अगर वो बच गए, किसी भी वजह से बच जाते हैं, तो फिर आइंदा सब के लिए एक मिसाल बन जाएगी और आइंदा कोई भी आएगा और वो आके मिलिट्री की तनसीबात के ऊपर हमला कर सकता है। तो उससे एक वो भी बेचैनी है। तो इसलिए ये बेचैनी भी दूर होनी चाहिए, वो बेचैनी भी दूर होनी चाहिए। मेरी ज़ाती राय के अंदर मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो मैंने कानून को अंदर देखा है, वहाँ तो जो दफ़ात लगाई गई हैं उसमें मैक्सिमम सज़ा 2 साल तक है। मगर जो सिविल अदालतों के अंदर, दहशत गर्दी की अदालतों के अंदर जो चालान जमा हुए हैं उसके अंदर तो बहुत ख़तरनाक जो दफ़ात शामिल की गई हैं। उसके अंदर तो बगावत की दफ़ात भी हैं, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी की दफ़ात भी हैं, उसके अंदर तो सज़ाए मौत तक दी जा सकती है। तो बड़ी ख़तरनाक है, बहुत लीथल है। तो इसलिए कुछ जो लोग थे, उनके फैमिलीज चाहती थी कि वो अब उस मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ही हो जाए। वो अपील लेके सुप्रीम कोर्ट में भी गए थे, मगर वो ज़ाहिर है उस तरह से बात नहीं बन सकी। आगे अगर मज़ीद हम देखें तो उसके मज़ीद 2 पहलू हैं। ये सिर्फ 102 लोगों का मसला नहीं है, ये उन हज़ारों लोगों का मसला भी है जो 1967 से लेके अब तक मिलिट्री के अंदर ट्राई हो चुके हैं। हज़ारों लोग ट्राई हो चुके हैं, उनमें सैकड़ों को सज़ा भी हुई है और मुतअद्दिद जो है ना उनके ऊपर सज़ा पे अमल दरामद भी हो सका है। उन बेचारों का क्या कसूर है? 1967 से लेके ये अयूब खान के दौर के अंदर जो है ना ये सेक्शन शामिल किए गए थे आर्मी एक्ट 1952 के अंदर, और उससे लेके अब तक ये तकरीबन 55 साल बनते हैं। 55 सालों के अंदर हज़ारों लोगों के हो गए। उसके जो मिलिट्री कोर्ट्स के सिविलियन के जो ट्रायल हुए उसको फ़ैसलों को
ہائی کورٹ نے بھی سنا، سپریم کورٹ نے بھی سنا، ان کی سزاؤں پہ عمل درآمد بھی ہوا، مگر پہلے کیوں نہیں روکا گیا؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اگر یہ صرف پی ٹی آئی کے ورکرز کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ان کو بھی انصاف چاہیے۔ اگر یہ غلط قانون ہے تو یہ غلط قانون بنایا کیوں؟ اس کو اسی وقت کالعدم قرار دینا چاہیے۔ چلو وہ تو ایک ایوب خان کا دور تھا، اس کے بعد بھٹو صاحب کے دور میں ہو جاتا، چلو آگے جنرل ضیاء کا دور آ گیا، پھر بھی نہیں بات بنی، اس کے بعد نواز شریف صاحب کا دور آیا، اس کے بعد جمہوری حکومتیں آئیں، اور ابھی بھی 3 حکومتیں ہیں جمہوری آ چکی ہیں، اب آگے 4تھی حکومت بننے جا رہی ہے، تو ان میں فیصلے ہو جاتے، شاید ان میں بھی نہیں ہوئے، تو پتہ نہیں کیوں۔ اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر ملزمان کے جو بنیادی انسانی حقوق متاثر ہو رہے ہیں نا، تو پھر ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ان کو ٹریٹ ٹھیک نہیں کیا جا رہا، ان کو وکیل کرنے کی اجازت نہیں جا رہی، ان کو ٹھیک جگہ پہ نہیں رکھا جا رہا، ان کی صحت کا خیال نہیں رکھا جا رہا، ان کو خوراک ٹھیک نہیں جائی جا رہی، ان کے ساتھ رویہ انسانوں والا نہیں کیا جا رہا، تو پھر بالکل نہیں۔ اور اگر کیا جا رہا ہے تو پھر اس کے اندر قباحت کیا ہے؟ عام کورٹس کے اندر بھی تو اسی طرح ہی کیس چلتے ہیں۔ اور دوسری بات فیئر ٹرائل ہے۔ فیئر ٹرائل اگر ملٹری کورٹس کے اندر نہیں ہوتا تو بالکل سویلینس کا نہیں ہونا چاہیے، مگر اگر ان کو فیئر ٹرائل مل رہا ہے، ان کو وکیل کرنے کی آزادی ہے اپنی مرضی سے، ان کے گھر والوں کو ملنے کی آزادی ہے ان کے ساتھ، اور وہ اپنے جو سماعت ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی جا سکتے ہیں، وکیل سے مل سکتے ہیں، اپنی لیگل پروسیڈنگز کے اندر شامل ہو سکتے ہیں، تو پھر کیا قباحت ہے؟ اور اس کے بعد ان کو اپیل کا حق مل رہا ہے، اگر سزا ہوتی ہے کسی کو، وہ ہائی کورٹ جا سکتا ہے، سپریم کورٹ جا سکتا ہے، صدر کے پاس پارڈن کے لیے جا سکتا ہے، اور اگر یہ سارے رائٹ ہیں تو پھر کیا مسئلہ؟ مسئلہ اصل یہ ہے کہ ہماری جو سول عدالتیں ہیں، جو ہماری سیشن عدالتیں ہیں، جو ہماری دہشت گردی کی عدالتیں ہیں، وہاں پہ پرولونگ کیا جاتا ہے، کیسز بڑے لمبے لمبے چلے جاتے ہیں، اور انصاف جلدی نہیں ملتا۔ انصاف جلدی ملنا چاہیے، ان عدالتوں میں ملنا چاہیے۔ اسی وجہ سے وہ ملٹری کے لوگ کہتے ہیں کہ وہ ظاہر ہے ان کی اپنی جو اندر کا اضطراب ہے، بے چینی ہے، غصہ، اس کو لوگوں کا جو غصہ ہے اس کو کم کرنے کے لیے، تاکہ جلد سے جلد یہ لوگ کیفر کردار کو پہنچے، جنہوں نے کیا، اور جنہوں نے نہیں کیا وہ بیچارے چھوٹ جائیں۔ ہو سکتا ہے ان 102 لوگوں میں سے بہت سارے ایسے ہوں جنہوں نے کچھ نہ کیا ہو، جن کے اوپر محض شک ہو، الزام ہو، یا غلط الزام لگایا گیا، ہو سکتا ہے ٹرائل ہو وہ بری ہو جائیں، ہو سکتا ہے یہ سارے کے ساروں کو سزا ہو جائے۔ تو یہ تو اب عدالت نے فیصلہ کرنا ہے، اس کو اب ہم اور آپ تو نہیں اس کے اوپر ججمنٹ دے سکتے، مگر اب سوال یہ ہے کہ جو اپیلیں آ گئی ہیں اس کے اندر سپریم کورٹ کیا کرے گی؟ میری ذاتی رائے کے اندر وہ جو پہلا بینچ بنا تھا، 5 رکنی بینچ تھا جس نے فیصلہ دیا تھا، مگر یہ اوورال 6 رکنی بینچ تھا، اس کے اندر بندیال صاحب نے بھی یہ سنا تھا مگر وہ ریٹائر ہو گئے۔ جب یہ فیصلہ آیا تو یہ 5 رکنی بینچ نے فیصلہ دیا تھا، جسٹس اعجاز الحسن اس کی جو سربراہی کر رہے تھے، تو وہ بینچ بنایا تھا بندیال صاحب نے۔ بندیال صاحب وہ تھے جنہوں نے 9 مئی کے واقعے کے بعد عمران خان صاحب کو سپریم کورٹ کے اندر ان کو ضمانت دی تھی، اور ان کے بعد رہائی ملی تھی جو ہے نا، تو یہ وہ تھا، تو یہ وہ جو ہے نا القادر ٹرسٹ کیس کے اندر ان کو رہائی دی تھی، یہ ان کا بنایا ہوا بینچ تھا، اس سے مائنڈ سیٹ کا پتہ چلتا ہے۔ اور دوسرا اب جو بڑا بینچ بننا ہے، اب یہ 5 رکنی نے دیا تھا، 7 رکنی بننا ہے یا 9 رکنی بننا ہے، یہ بنانا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، موجودہ چیف جسٹس نے۔ اور موجودہ چیف جسٹس 1-2 دن پہلے جو ہمارے فیض آباد دھرنا کیس کی سماعت ہوئی تھی، اور اس کے بعد جو اس دن کی جو ہے نا ایک تحریری حکم نامہ جاری ہے، اس میں اندر کہا تھا اگر فیض آباد دھرنے کیس کا جو فیصلہ تھا اس کو امپلیمنٹ کیا جاتا تو 9 مئی جیسے واقعات نہ ہوتے، یعنی کہ مائنڈ میں ہے کچھ، بیک آف مائنڈ ہے کہ یہ غلط ہوا تھا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ تو اب جو بینچ بنے گا وہ دیکھتے ہیں کس طرح کا کیا بیہیو کرتا ہے، وہ جو وکلا ہیں ان کی دلائل کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، اور یہ 102 لوگوں کا جو ملٹری ٹرائل ہے وہ ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا۔ اب آنے والے دنوں کے اندر یہ بڑا عام ہو جائے گا۔ ابھی عمران خان صاحب بھی ضمانت کے لیے سپریم کورٹ چلے گئے ہیں، سائفر کیس کے اندر انہوں نے فرد جرم پہ بھی اعتراض ہے، اس کے اوپر بھی ظاہر ہے اب بینچ بن گیا، تو سردار طارق مسعود صاحب کی سربراہی کے اندر جائیہ صاحب ہیں، اس کے اندر عائشہ ملک صاحب ہیں، وہ بھی 12 نومبر کو سماعت کرے گا۔ دیکھتے ہیں عمران خان صاحب کو اس کے اندر انصاف ملتا ہے نہیں ملتا، یہ سائفر کا کیس رکتا ہے یا نہیں رکتا، ان کو ضمانت ملتی ہے یا نہیں ملتی، یا یہ سلسلہ اسی طرح ہی آگے چلے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔